Assalamu alaikum. I am an alumni of PICS and I've recently joined IOBM as an assistant professor in the education department. मेरा बहुत एक्सपोजर रहा यूएई में भी और ऑस्ट्रेलिया में भी. मैंने अपनी पीएचडी रिसेंटली कंप्लीट की ऑस्ट्रेलिया से. वहाँ पे अच्छा मेरा ये क्वेश्चन जो है ना पॉलिटिक्स से ज़रा हट के एजुकेशन फोकस्ड है कि मुझे बहुत बड़ा चैलेंज फेस किया मैंने बीइंग एन एलुमनाई ऑफ पिक्स, और जो कि ये बच्चे जो बाहर जाके पढ़ना चाहते हैं और फिर वापस आना चाहते हैं. खैर जब उनके एडमिशन्स के टाइम पे हमारी यूनिवर्सिटीज़ को, वो भी जो टॉप यूनिवर्सिटीज़ हैं, उनको लेवल 4 यूनिवर्सिटी की कैटेगरी में डाल दिया जाता है. मेरे लिए बहुत बड़ा चैलेंज था क्योंकि मुझे पीएचडी में एडमिशन लेना था एंड दे टोल्ड मी कि आपने क्रेडिट्स कंप्लीट करने हैं, आपने 1 साल और लगाना है एंड ऑल दैट. एनी हाउ आई फॉट माई केस क्योंकि मैंने यूएई में भी जब मैंने मल्टी कल्चरल ऑर्गेनाइजेशंस में काम किया एंड ऑस्ट्रेलिया में भी काम किया, तो मुझे ये लगा कि हम बीइंग पाकिस्तान से पढ़े हुए हमें इनसे काफ़ी मतलब हम कम नहीं हैं. हमें बहुत पता है इंटेलेक्चुअली, एकेडमिकली, कॉन्फिडेंस, एवरीथिंग. तो क्यों हमारी यूनिवर्सिटीज़ को ऐसे कहा जाता है कि आपकी ये कम लेवल पे हैं और हमें अपने कंप्लीट करने पड़ेंगे क्रेडिट आवर्स, और हम आई मीन फाइनेंशियली भी इट्स अ बर्डन ऑन अस. तो इसके लिए गवर्नमेंट लेवल पे मतलब हम किस फोरम पे ये बात करें कि मतलब मैंने अपने एक्सपीरियंस से देखा है कि हमारा किसी तरह भी उनसे हमारे बच्चे, हमारे स्टूडेंट्स कम नहीं हैं, और ये सब बाहर जाके तालीम लेके कुछ बाहर वापस आएंगे, कुछ नहीं आएंगे. एंड टू बी ऑनेस्ट, वापस आना इज़ अमेजिंग. आई मीन गिविंग बैक टू योर कंट्री इज़ एन अमेजिंग फीलिंग. तो आप इसको कैसे समझते हैं कि हमें किस तरह इसको हमारी यूनिवर्सिटीज़ को अपग्रेड करना है, इंटरनेशनली उस लेवल पे लाना है? हु इज़ मेकिंग दीज पॉलिसीज़? हु डू वी हैव टू फाइट विद? Because we are academically strong, intellectually strong. मैंने तो अपना केस इस तरह फाइट किया था कि मैंने उनको चैलेंज किया था कि मेरी यूनिवर्सिटी का मीडियम ऑफ लैंग्वेज भी इंग्लिश था. उन्होंने बहुत सारे क्वेश्चंस उठाए, मैंने एक एक को प्रूव किया. फिर उन्होंने मेरे सामने एक पैनल बैठा दिया ऑफ 6 पीपल, सीनियर प्रोफेसर्स, और उन्होंने मुझे इंटरव्यू किया और तब मेरे वो क्रेडिट्स माफ़ हुए. तो ये सब तो नहीं करते. I mean, I had that confidence, alhamdulillah, and I did that. ये सब नहीं करते. तो एक easy way कि हमारी गवर्नमेंट लेवल इसको हमारी मतलब कोई पॉलिसी में कुछ ऐसा हो कि हम अपलिफ्ट करें, हमारा है वो लेवल, एक्चुअली है. थैंक यू सर. थैंक यू. हमने जब कॉलेज शुरू किया सबसे पहला लाहौर में, वो 1985 में हमने शुरू किया, और कॉमर्स कॉलेज था, बीकॉम बच्चे वहाँ से कर रहे थे. 2 साल के बाद हमने देखा कि बीकॉम के बाद तो इनके पास कोई फर्दर डिग्री करने का चांस बड़ा कम है, बिकॉज़ एमकॉम था वहाँ पे पंजाब यूनिवर्सिटी में, जिसकी 80 सीट्स थी उस वक्त टोटल, और आईबीए पंजाब यूनिवर्सिटी था, उसमें बीकॉम के लिए मेरा ख्याल है लेस दैन 10 सीट्स थी. तो हमारे अगर ग्रेजुएट्स 200-300 भी हैं तो इनका फ्यूचर क्या होगा? हमने सबसे पहले कोशिश की गवर्नमेंट के साथ कि गवर्नमेंट सीट्स इंक्रीज़ करे या प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ को इजाज़त दे कि वो उनको चार्टर दें, उनको लीगल पोजीशन दे कि प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ काम कर सकें. तो उन्होंने कहा ये तो हो ही नहीं सकता, प्राइवेट यूनिवर्सिटी कैसे बनेगी? आप लोग डिग्रियां छाप के देना शुरू कर देंगे. अब आप सब लोगों की प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ है, आप लोग बैठे हुए हैं. ये इतना आसान काम नहीं था. जब हमने 1987 में शुरू किया तो लोग कहते थे ये कैसे हो सकता है. तो हमने कहा ये यहाँ तो नहीं लोग मान रहे, तो अब हम क्या करें. हमने कुछ अमेरिकन यूनिवर्सिटीज़ के साथ काम करना शुरू किया. उन्हें पहले तो हमारी बात समझ नहीं आई कि हम उनसे यही ट्रांसफ़र क्रेडिट की बात कर रहे थे. हम उन्हें ये कह रहे थे कि हम तुम्हारे कोर्स नंबर भी लेते हैं, तुम्हारे कोर्सेज भी लेते हैं, और बिल्कुल वही यहाँ पे पढ़ाते हैं, मिरर इमेजिंग करते हैं. हमें कुछ 1-1.5 साल लगा उनके साथ बात करने में. उस वक्त फैक्स मशीन भी नहीं होती थी, अब तो ईमेल होती है. तो हम
کامیاب ہوئے ایک یونیورسٹی کے ساتھ بات کرنے پہ، اور پہلا ہم نے جو گروپ اسٹوڈنٹس کا بھیجا اس میں 20 اسٹوڈنٹس تھے، اور جیسے آپ نے کہا ان سب نے دے پرفارمڈ ابو ایوریج، اور انہوں نے کہا اکاؤنٹنگ میں چائنیز اسٹوڈنٹس ہمیشہ ہمارا یہاں پہ ٹاپ کرتے ہیں، لیکن جب ہمارے اسٹوڈنٹس پہنچے تو انہوں نے کمپیٹ کیا ود چائنیز اور انہوں نے بہتر پرفارم کیا۔ اس کے بعد بڑی مشکل سے اس یونیورسٹی نے ہمیں یہ اوپننگ دی تھی، بٹ ان اسٹوڈنٹس کی پرفارمنس کے بعد ہمارے پاس لائن لگ گئی تھی یونیورسٹیز کی جو ہمارے اسٹوڈنٹس کو لینا چاہ رہے تھے۔ تو ہوا کس طرح، جو آپ کا سوال ہے کہ ہم نے پرفارم کر کے دکھا دیا۔ انفارچونیٹلی جب 87 میں میں گیا اس یونیورسٹی میں سب سے پہلے، اور ہم جب انہیں بتاتے تھے جا کے کہ وی آر فرام پاکستان، تو وہ کہتے تھے ویئر دس پاکستان از، یہ سوال تھا 87 میں۔ بتاتے تھے کہ یہ دنیا کا نقشہ ہے، یہاں پہ ہم ہیں، یہ پاکستان ہے۔ اور پھر جب ہمارا تعارف ہوا انفارچونیٹلی، تو وہ وار آن ٹیرر کے بعد ہمارا تعارف ہوا۔ اب تو ان کو محمد کے اسپیلنگ ایسے یاد ہیں جیسے جان کے یاد ہیں، نو دے نو کہ پاکستان کہاں پہ ہے اور کابل کہاں پہ ہے اور کون کہاں پہ ہے، بٹ یہ نیگیٹو انٹروڈکشن ہمارا ہوا۔ اس کے بعد انہوں نے ہماری یونیورسٹیز، اور وہ یہ سمجھتے ہی نہیں ہے کہ ہم پڑھتے بھی ہیں، ایسے ہی ان کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ ہمارے پاس بھی کمپیوٹر ہوتے ہیں، ہمارے پاس سڑکیں بھی ہیں جس پہ گاڑیاں چلتی ہیں۔ ان کا خیال ہے کہ ہم سب نے بم باندھے ہوئے ہیں اور جہاں پہ موقع ملتا ہے ہم جا کے پھٹ جاتے ہیں اور ان کے بہت سارے لوگوں کو ہم مار دیتے ہیں۔ ہمیں یہ سارا اپنا تعارف ٹھیک کرنا پڑے گا، ہمیں پرفارم کرنا پڑے گا، اینڈ دس از اے ٹف پاتھ، ایزی جاب نہیں ہے یہ۔ بٹ آپ جب بھی کہیں باہر جاتے ہیں، جب بھی آپ اپنی کلاس میں پڑھتے ہیں، آپ یہ سوچ کے پڑھیں کہ آپ مقابلہ کر رہے ہیں انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کے ساتھ۔ آپ نے لڑنا ہے، لڑنا مین جھگڑا نہیں کرنا ہے، آپ نے اکیڈیمکلی اپنی جنگ لڑنی ہے دنیا کی بہتر سے بہتر یونیورسٹیز کے ساتھ۔ آپ کو اپنی ریکگنیشن ارن کرنی پڑے گی، کوئی دے گا نہیں آپ کو، یو ہیو ٹو ارن اٹ۔ انفارچونیٹلی یہ ہمارا ایسا تعارف ہوا ہے جس سے نکلنے کے لیے ہمیں اسٹرگل کرنی پڑے گی، ہر ٹیچر کو کرنی پڑے گی، ہر یونیورسٹی کو کرنی پڑے گی، ہر اسٹوڈنٹ کو کرنی پڑے گی، اس کے بغیر نہیں ہوگا۔ یہ کوئی ایزی وے نہیں ہے، ایسا نہیں ہے کہ ہماری حکومت کل خط لکھے گی کسی کو اور مسئلہ حل ہو جائے گا، ایسے نہیں ہوگا، ہمیں کمپیٹ کرنا پڑے گا۔ آج آپ دیکھیں آپ کی کمپیوٹر سائنس میں، آپ کے آئی ٹی میں، اگین مجھے خوشی نہیں ہوتی مثال دے کے، بٹ آپ دیکھیں آپ کی کتنی بڑی کمپنیز ہیں جہاں پہ انڈین چیف ایگزیکٹوز ہیں، دے ارن اٹ ایکچولی۔ کسی نے اللہ واسطے وہ آپ بھی باہر، آپ آسٹریلیا رہ کے آئیں تو آپ کو پتہ ہے ان کے اندر عصبیت کتنی ہے، لیکن اس کے باوجود وہ ان کو اوپننگز دے رہے ہیں بیکاز دے ارن اٹ۔ خالی والی میں نہیں ملا، کام کر کے دکھانا پڑا نا، پھر اس کے بعد ملا۔ تو یہ ہم سب کو بھی کرنا پڑے گا، ہمارے اوپر ذمہ داری زیادہ ہے، کیونکہ ہمیں پہلے ایک اپنے اوپر لگا ہوا ایک داغ دھونا ہے، ہم ایک ٹیررسٹ نہیں ہیں، ہم بم باندھ کے پھر نہیں رہے ہیں، اور دوسرا اپنی قابلیت دکھانی پڑے گی، پروو کرنا پڑے گا، کمپیٹ کرنا پڑے گا۔ اور یہ ہمارے اسٹوڈنٹس کے لیے بھی ہے، ہمارے ٹیچرز کے لیے بھی ہے، ہماری نیشن کے لیے بھی ہے۔ ہمیں اپنے لیے عزت ارن کرنی پڑے گی، اور عزت کوئی دیتا نہیں ہے، آلویز یو ہیو ٹو ارن اٹ۔ تو اینی ادر کوشچن جی؟